बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 4 जून के मिड डे फ्लैश में सबसे पहले तो हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा मिड 90s में चले गए हैं ये जो तेल की कीमतें हैं, जैसे WTI हो गया या ब्रेंट हो गया। तो थोड़ा से इसमें हमने देखा कि दुनिया की बाज़ारों में उतार चढ़ाव रहा। और लेकिन ये कि अब थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा वापस एक थ्रो है। मैंने सोचा कि आपको बताऊं। बहरहाल ये कि कुछ चीज़ें मैंने सोचा कि आपसे डिस्कस करूं। एक तो ये कि OGDC का एक कल बड़ा अच्छा नोटिस था, और जो उनकी पुरानी फील्ड थी बॉबी, उसमें से 2000 बैरल्स ऑफ ऑयल पर डे डिस्कवरी। और उसके बाद फिर ये है कि पहले से ही चूँकि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, तो ये सिस्टम में OGDC के जल्द आ सकता है। तो हमने इंक्रीमेंटल EPS का जो इम्पैक्ट आता है किसी भी डिस्कवरी पे जब आप करते हैं, तो ENP कंपनी में आता है बिलूम। तो इस वक्त बिलखसूस OGDC पे चूँकि हम बात कर रहे हैं, तो तकरीबन ₹1.43 पर शेयर के हिसाब से इस बॉबी की 2000 बैरल्स ऑफ ऑयल पर डे पे एक इम्पैक्ट जो है वो आ सकता है, पॉजिटिव इम्पैक्ट। तो मैंने सोचा कि आपको बताऊं। OGDC पे हम काफ़ी बात करते ही हैं अपने इस वीडियो लॉग में बागज़ई के हवाले से। नाशपा की जो फील्ड है KPK में, बहरहाल ये कि बॉबी में भी जो है ये चीज़ आई है, तो अच्छी चीज़ है। इसके अलावा OGDC की एक और भी सिंध के अंदर सांगड़ में एक छोटी सी डिस्कवरी थी, तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से बताऊं। बाकी ये कि रेकोडिक के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि कुछ वहाँ पे मामला चल रहे हैं, तो ये भी OGDC और PPL के हवाले से मस्बत है, चूँकि इनके वहाँ पे 8.33% बिलतरतीब दोनों की कंपनियों की, पाकिस्तान की जो ANP कंपनीज़ हैं पुरानी, इनकी होल्डिंग है। तो मैंने सोचा कि आपको इस हवाले से आगाह करूँ। बाकी फिर ये है कि हमने पावर सीमेंट पे फोकस किया था। तो पावर सीमेंट की रिपोर्ट का इजरा किया था, तो उसमें तकरीबन 7.9 का प्राइस अर्निंग एक्सपेक्टेड पी मल्टीपल जो 2026 की अर्निंग्स होंगी उस पे हम देख रहे थे 7.59 प्राइस अर्निंग मल्टीपल, और प्राइस टू बुक वैल्यू 0.9। इसके अलावा तकरीबन एनुअलाइज मार्जिन, नेट मार्जिन जो हैं वो 10% के। तो ये मैंने सोचा कि आपको बताऊं। एंटरप्राइज वैल्यू भी दूसरी कंपनियों की निस्बत कम है पर टन, जो डॉलर टर्म्स में हम निकालते हैं। तो इस वक्त ये पेशबंदी इस सिलसिले में पावर सीमेंट की है कि अगर बजट के अंदर मज़ीद M9 है, या ये जो सुपर हाईवे वगैरह पे मज़ीद अगर एक्सटेंशन होते हुए, और ये जो हैदराबाद के आगे कंबर अहमद सक्खर वगैरह पे भी अगर मोटरवे वगैरह या इस तरह की अच्छी रोड का इजरा हो, तो पावर सीमेंट यहाँ का एक अहम प्लेयर है। गो के लकी सीमेंट का प्लांट भी साथ ही है, लेकिन ये है कि भारत पावर सीमेंट है वो एक छोटे प्लेयर की हैसियत से मौजूद है। प्लांट इनका जर्मन है, तो ये है कि एक अच्छा प्लांट, और यही प्लांट DG खान का हब पे भी इसी तरह का, इसी नेम प्लेट कैपेसिटी का, और जर्मन डैनिश प्लांट जो है वो तकरीबन सेम ही नॉमेनक्लेचर के ये मौजूद हैं। तो पावर सीमेंट के हवाले से मैंने सोचा कि आपको बताऊं। एक्सपोर्ट का पोटेंशियल भी मौजूद है, चूँकि सी रूट प्रॉक्सिमिटी है। तो पावर सीमेंट के हवाले से आप देख सकते हैं। प्राइस अर्निंग मल्टीपल का मैंने आपको वैल्यूएशन के हिसाब से बता दिया। इस वक्त कॉपर की कीमतें बढ़ रही हैं। तकरीबन कल $13,981 पर टन LME लंदन मेटल एक्सचेंज में कॉपर का ये प्राइस थी। तो अब ये है कि ये जो कॉपर वगैरह हो या इस तरह के जितने भी हैं, वो ये रेयर अर्थ मेटल में भी आते हैं, तो इस वजह से इनकी कीमतें बढ़ रही हैं। पाकिस्तान से मुग़ल स्टील, एक पाकिस्तान की चीदा कंपनी है रीबार बनाने वाली, तो वो कॉपर इनगट्स की भी एक्सपोर्ट करती है, चाइना को करती है। तो मैंने सोचा कि इस हवाले से आपको बताऊं। अप्रैल में एक जो कॉपर रिलेटेड एक्सपोर्ट्स थी पाकिस्तान से वो अच्छी गई थी। तो इस वजह से इस तनाज़ुर में इस डेटे के पीछे मैंने सोचा कि आपको मुग़ल स्टील के बारे में भी थोड़ा सा बताऊं। इसी असना में हमने देखा कि जो सीमेंट सेक्टर की सेल्स में थोड़ा सा इजाफा हो रहा है, तो ये चीज़ अच्छी है। और इसके अलावा फर्टिलाइज़र ऑफटेक जी जो हमने देखी अप्रैल में भी और अब मई में भी, तो ये चीज़ें अच्छी हैं। और फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी का सबसे बड़ा चूँकि मार्केट शेयर है 52%, अप्रैल में आया था यूरिया की सेल्स में। तो अब ये है कि ये यानी डिविडेंड मज़ीद देने की कैपेसिटी फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी में हो सकती है। हमने देखा था कि पहले क्वार्टर में जो मार्च का था उसमें ₹8.5 का डिविडेंड, खालिस डिविडेंड दिया था इन्होंने, और ये डिविडेंड मज़ीद 30 जून के क्वार्टर में भी आ सकता है। उमूमी तौर पे फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी तकरीबन हर क्वार्टर में डिविडेंड देती है। कई माहों साल से एक कंटिन्यूएशन है, एक तसलसल है जो कि फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी करती है। तो ये है कि इन्वेस्टर्स के लिए, डिफेंसिव इन्वेस्टर्स के लिए, ऐसे वक्त में जब मुश्किल हालात हों, पोर्टफोलियो को बचाना हो या पोर्टफोलियो को संवारना हो, तो फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी एक सदाबहार कंपनी है, आसान है डिविडेंड के लिए, और ये ली जा सकती है।
تو یہ میں نے سوچا کیونکہ یو ایس سیلز میں تقریباً اس سال اب تک 29% کا اضافہ ہو چکا ہے. ڈیپ سیلز جو سول سپلائر اس وقت ہے وہ بھی فوجی فرٹیلائزر ہے, تو اس میں بھی 34% کا اس سال جو ہے وہ سیلز میں اضافہ ہو چکا ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو فوجی فرٹیلائزر کے تناظر میں اور یہ اس تناظر میں کہ فرٹیلائزر آف ٹیک میں تھوڑا سا اپریل میں اور پھر مئی کے مہینے میں اضافہ ہوا ہے, میں آپ کو بتاؤں. تو میں نے فوجی فرٹیلائزر کے تناظر میں آپ کو بتانے کی کوشش کی. اس وقت ای آئی پی او چل رہا ہے سروس لانگ مارچ, جو چائنیز کمپنی ہے اور جس میں 22% سروس انڈسٹریز ایس آر وی آئی کے بھی اسٹیکس ہیں, 18% تقریباً ایس جی ایف سروس گلوبل فٹ ویئر کے بھی اسٹیکس ہیں, اور چائنیز کے زیادہ اسٹیکس ہیں. تو یہ کمپنی ٹائر, ریڈیل ٹائر, گاڑیوں کے ٹائر, اس کمپنی کا ای آئی پی او اس وقت چل رہا ہے. آپ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. 97 ملین شیئرز انہوں نے ابھی اس ای آئی پی او میں پبلک سبسکرپشن کے لیے دیے ہیں. آپ اس میں کر سکتے ہیں. اس کمپنی کی پار ویلیو ₹2 ہے اور یہ شریعہ کمپلائنٹ معلوم ہوتا ہے. ابھی فی الحال جو انہوں نے سیل دکھائی تھی وہ 50 بلین کی ٹرک اور بسوں کی ٹائروں کی دکھائی ہے. بقیہ یہ جو آئی پی او کے پیسے لیے جا رہے ہیں یہ ریڈیل ٹائر گاڑیوں کے حوالے سے ہے, جو ہماری سمجھ میں, جو ہمیں سمجھ میں آیا. تو وہ میں نے آپ کو سوچا کہ ایس ایل ایم کے حوالے سے بھی, ای آئی پی او کے حوالے سے, سروس لانگ مارچ ٹائر کے حوالے سے آپ کو بتاؤں. چائنیز آئی پی او, اور یہ کہ یہ ایک ویلیو انویسٹمنٹ آگے چل کے بھی لگتی ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت سروس انڈسٹریز بھی ایک ویلیو انویسٹمنٹ تھی, اور اس کی جو شیئر پرائس ہے وہ تقریباً آپ سمجھ لیں 2100 سے کچھ کم کے لگ بھگ پہ ہو چکی ہے. تو اس میں اس کی ایک بینیفیشل اونرشپ ہے. میں نے آپ کو بتایا 22% سروس انڈسٹریز ایس آر وی آئی کے اندر. تو یہ میں نے سوچا کہ آپ کو بتاؤں. بقیہ معاشروں میں ایک آدھ خبر جو تھی وہ کہ جو گیس, ہاسپٹل گیسز بنانے والی کمپنی جو ہے پاک آکسی, جو پہلے برٹش آکسیجن تھی, تو اس نے بھی اپنا ایک یونٹ بیچا ہے, اور پاک فرٹیلائزر نے کاربن ڈائی آکسائڈ کا یہ یونٹ لیا. تو میں نے سوچا کہ یہ اس معاشرے کے حوالے سے آپ کو جو ہے وہ خبر بتاؤں. بقیہ مارکیٹ کے حوالے سے یہی ہے کہ اس وقت جو ویلیو انویسٹمنٹ کے لیے کمپنیاں بالکل مل رہی ہیں, آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں. ہم نے اپنی مختلف بیانیوں میں یہ بات دہرانے کی کوشش کی. تو فوجی فرٹیلائزر کمپنی فرٹیلائزر سیکٹر کے حوالے سے, اس کے علاوہ لکی سیمنٹ سیکٹر کے حوالے سے, جس میں کہ اب جی اے سی کی گاڑیوں, یہ جو ای وی گاڑیاں ہیں, جو فارچون 500 کے اندر چائنیز کمپنی آتی ہے جی اے سی, اس کی مختلف ویریئنٹس جو ہیں وہ ای وی گاڑیاں وہ دیں گے ممکنہ طور پہ. فسکل 27 میں یہ اس کا ایک امپیکٹ ہوگا. اور اس کے علاوہ ہب پاور کمپنی, اس کے اندر بھی مسلسل ڈیولپمنٹس جو ہیں, اس حوالے سے بھی ہم اپنے ویڈیو لاگز بتاتے رہتے ہیں کہ بلڈ یور ڈریمز بی وائی ڈی کے مختلف ویریئنٹس. اب یہ جو بنانے کا, اسمبلنگ کا جو عمل شروع ہوگا, تو یہ ہو سکتا ہے کہ ممکنہ طور پہ اکتوبر نومبر ہو. اس وقت سول ورکس وہاں پہ چل رہے ہیں سندھ کے اندر کھاروں میں. تو یہ ہے کہ یہ میں نے سوچا کہ ہب پاور کے حوالے سے بھی آپ کو بتاؤں. ڈویڈنڈ دیتا ہے ہر کوارٹر میں ₹5. کئی سالوں سے یہ پریکٹس ہے, ماہو سال سے. تو یہ ہے کہ اس حوالے سے تقریباً ہر سال کا ₹20 کا ڈویڈنڈ تو عمومی طور پہ ہوتا ہی ہے. پہلے ایک زمانے میں ہب پاور جب مشہور تھا, یعنی جو 90 کی دہائی تھی, یا یعنی اس کے بعد جو پچھلی 2 دہائیاں تھیں, تو سال میں 2 دفعہ ڈویڈنڈ دیا کرتا تھا. بونڈ لائک اسٹاک کہلایا جاتا تھا. لیکن 2020 21 22 کے بعد جب یہ چائنا پاور ہب جنریشن اس کے اندر آ گیا, تو اس کے بعد سے جو ہے وہ تھوڑا ڈویڈنڈ کا سلسلہ زیادہ ہو گیا. نئی مینجمنٹس آ گئیں, تو ان کا ڈویڈنڈ کا سلسلہ جو ہے وہ پر کوارٹر ہو گیا. میں نے اپنے اس بیانیے میں بتانے کی آپ کو کوشش کی. ایک تو سب سے پہلے یہ کہ پاور سیمنٹ کی ہم نے رپورٹ کا اجرا کیا, تو اس میں ہم نے تقریباً 7.59 کا پرائس ارننگ ملٹیپل 2026 کے ای پی ایس کے حساب سے ہم نے بتایا. اور کم ای وی پر ٹن والی کمپنی, کچھ ایکسپورٹ کا پوٹینشیل, چھوٹی کمپنی. اور اس کے علاوہ پھر مغل اسٹیل پہ اس حوالے سے بات کی کہ کاپر کی پرائسز, کاپر ایل ایم ای جو ہے لنڈن میٹل ایکسچینج, وہاں پہ تقریباً 14,000 پر ٹن ان ڈالر ٹرمز میں وہ ہو رہی ہیں. تو اگر یہاں سے پاکستان سے کوئی ایکسپورٹ چائنا وغیرہ جاتی ہے کاپر انگٹ کی, تو مغل اسٹیل کے حوالے سے آپ کو بتانے کی کوشش کی. فوجی فرٹیلائزر کمپنی کے حوالے سے یو ایس سیلز کے حوالے سے بتایا. سیمنٹ سیلز کے حوالے سے لکی سیمنٹ اور پاور سیمنٹ کے حوالے سے بتایا. اور پھر ایس ایل ایم کے ای آئی پی او کے حوالے سے آپ کو بتایا کہ یہ آپ کے پاس موقع ہے, آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. ₹19.95 پہ آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجیے, ہماری معلومات پہ غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.